अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं बाबर शेख और मुलाकात में आज एक बहुत दिलचस्प मुलाकात करवाने जा रहा हूं। जी हां, एक ऐसी शख्सियत से मिलवाऊंगा, एक ऐसे शेफ़ से आपको मिलवाऊंगा जिनका नाम दुनिया का बड़े से बड़ा शेफ़ भी अगर सुन ले तो उनके एहतराम में उठकर खड़ा हो जाता है। जी हां, आज आपकी मुलाकात करवाऊंगा द फादर ऑफ मॉडर्न कुकरी ऑगस्ट एस्कॉफिए से। तो आइए उनसे मिलते हैं। ऑगस्ट एस्कॉफिए 28 अक्टूबर 1846 को फ्रांस के एक छोटे से गांव विलेन्यूव-लूबे में पैदा हुए। उन्होंने बहुत ही छोटी उम्र से अपने करियर का आगाज़ कर दिया। जब उन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया तो उनकी उम्र सिर्फ 12 साल थी और उन्होंने ये आगाज़ अपने एक अंकल के रेस्टोरेंट से किया। ये छोटा सा रेस्टोरेंट था, फ्रांस में एक जगह है नीस, वहाँ पे ये रेस्टोरेंट था। तो उन्होंने वहाँ अप्रेंटिस के तौर पर इस रेस्टोरेंट में ज्वाइन कर लिया और किचन से अपने काम का आगाज़ किया। मैं आपको बता दूं कि उस ज़माने में शेफ़्स का प्रोफेशन बहुत मुश्किल था, बहुत टफ़ था और इस प्रोफेशन को कोई ख़ास इज़्ज़त की निगाह से भी नहीं देखा जाता था। लेकिन एस्कॉफिए ने ये चैलेंज कबूल किया और उन्होंने सोचा कि मैं मेहनत करूँगा, मैं लगन से काम करूँगा, आगे बढ़ूँगा और इसी प्रोफेशन में नाम भी बनाऊँगा और इज़्ज़त भी कमाऊँगा। लिहाजा इसी सोच के साथ उन्होंने मेहनत शुरू कर दी, सीखना शुरू कर दिया और आगे बढ़ना शुरू कर दिया। कुछ अरसा आर्मी में सर्व करने के बाद एक्सपीरियंस लेकर जब वो वापस आए तो उन्होंने किचन की ऑर्गेनाइजेशन को यकसर बदल कर रख दिया। आर्मी में उन्होंने क्या सीखा कि वहाँ पर एक ब्रिगेड सिस्टम है और उसी ब्रिगेड सिस्टम को उन्होंने लाकर किचन में इंट्रोड्यूस करवा दिया, जिसमें एक मुकम्मल चेन ऑफ कमांड थी। यानी उसमें शेफ़्स थे, सुपरवाइज़र्स थे, कुक्स थे और तमाम लोग अपनी अपनी जगह पर अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभा रहे थे। तो ये किचन ब्रिगेड सिस्टम उन्होंने कुछ इस तरह से इंट्रोड्यूस करवाया कि किचन की बिल्कुल एकदम से हैत बदल कर रख दी। I think that Auguste Escoffier is really sort of the backbone to almost everything we do as chefs. Before him, the modern restaurant as we think of it today didn't exist. And Escoffier to me means so much because everything that I do on a daily basis, he was the person that set that in motion. He was a genius in cooking at the time. He was a visionary. He was a great communicator. He touched the lives of both rich and poor with his warmth and artistry. Escoffier could be likened to Steve Jobs. He may have been the Steve Jobs of his era. एस्कॉफिए ने अपनी कुकिंग टेक्निक्स, मेथड्स और रेसिपीज़ के ज़रिए कलरी आर्ट्स के शोबा में एक इनकलाब बर्पा कर दिया। एस्कॉफिए की शोहरत उस वक्त आसमान की बुलंदियों को छूने लगी जब 1890 में सीज़र रिट्स के साथ मिलकर सवाई होटल लंदन को उन्होंने मैनेज करना शुरू कर दिया। उन्होंने ना सिर्फ ये कि सवाई होटल लंदन बल्कि रिट्स पेरिस को भी साथ ही साथ मैनेज करना शुरू कर दिया और दोनों जगह पर कार्ल्टन लंदन और रिट्स पेरिस को फूड और सर्विस की एक्सेलेंस की नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया। ये भी कहा जाता है कि जब ऑस्ट्रेलिया की मशहूर सिंगर नेली मेल्बा सवाई होटल में ठहरी तो एस्कॉफिए ने उनके एजाज़ में एक डिश क्रिएट कर दी जिसका नाम था पीच मेल्बा। ना सिर्फ ये कि किचन में बल्कि फूड सर्विस एरिया में भी एस्कॉफिए ने बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा कर दिया। मैं आपको बताता चलूँ कि उस ज़माने में फूड इस तरह सर्व नहीं किया जाता था जिस तरह के आज के ज़माने में फ़ाइन डाइन रेस्टोरेंट्स में सर्व किया जाता है। फूड एक ही मर्तबा बनता था और लाकर टेबल पर रख दिया जाता था, लेकिन एस्कॉफिए ने इस सारे प्रोसेस को ट्रांसफॉर्म कर दिया
اور انہوں نے کہا کہ فوڈ اس طرح سرو نہیں کیا جائے گا، لہٰذا جس طرح آج فوڈ فائن ڈائن ریسٹورانٹس میں سرو کیا جاتا ہے اس کی بنیاد بھی اسکوفیے نے رکھی۔ جی ہاں، انہوں نے یہ پورا ایک سسٹم آرگنائز کیا، ایک پورا سسٹم انہوں نے انوینٹ کیا کہ کس طرح ساتھ ساتھ فوڈ تیار ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ وہ سرو ہوتا جائے گا، اور جس ترتیب کے ساتھ آپ کھانا کھاتے ہیں اسی ترتیب کے ساتھ کھانا کچن سے ڈائننگ ایریا میں سرو کیا جائے گا۔ اسکوفیے نے کلنری آرٹس میں، کلنری کے شعبہ میں بہت ہی زبردست خدمات سر انجام دیں، اور میں چاہوں گا کہ چند ایک بہت ہی امپورٹنٹ کنٹریبیوشنز آپ کے سامنے رکھوں اور آپ کے ساتھ میں شیئر کروں۔ سب سے امپورٹنٹ تو یہ کہ اسکوفیے نے کچن بریگیڈ کا تصور انٹروڈیوس کروایا، جس سے کیا ہوا کہ کچن بہت ہی آرگنائز طریقے سے کام کرنا شروع کر دیا، اور کچن میں جو پروڈکشن پروسیس تھا وہ بہت ہی سائنٹیفک طریقے سے اس کو عمل میں لانا شروع کر دیا گیا۔ اس کے بعد ریسیپیز لکھنے کا کام بھی اسکوفیے نے شروع کیا۔ اسکوفیے نے تقریباً 5000 سے زیادہ ریسیپیز اپنی 8 کتابوں میں قلم بند کی۔ بحری جہاز پر سب سے پہلے کچنز آپریٹ کرنے کا اعزاز بھی اسکوفیے کو حاصل ہے۔ فوڈ سائنس میں ان کا بہت زیادہ انٹرسٹ تھا، اور انہوں نے پریزرویشن میتھڈز پر بھی بہت زیادہ کام کیا، اور پھر انہوں نے سب سے پہلے ٹمیٹوز کو کینز میں پریزرو کرنے کا کام بھی انہوں نے کیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے اپنی ایک سیریز تیار کی جس میں انہوں نے کینڈ پکلز اور کینڈ ساسز تیار کرنا شروع کر دیں۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پروفیشنلی تو وہ بہت ہی زبردست، بہت ٹیلنٹڈ اور ایک جینیس تھے، لیکن اس سے بڑھ کر وہ ایک بہت ہی خوبصورت اور خوبصیرت انسان بھی تھے۔ جی ہاں، وہ ایک ہمدرد انسان تھے۔ اپنے ارد گرد جو شیفز ان کے ساتھ کام کرتے تھے ان کا بے حد خیال رکھتے تھے، اور جب بھی انہیں پتہ چلتا تھا کہ کوئی شیف کسی پریشانی میں مبتلا ہے تو وہ فوری طور پر اس تک پہنچتے تھے اور اس کی مدد کرتے تھے، اور اپنا فرض سمجھتے تھے کہ ان کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی مشکلات میں ان کے کام آنا ان کی ذمہ داری ہے۔ اسکوفیے کے بارے میں بہت بڑے بڑے شیفز نے بہت کچھ کہا۔ کسی نے کہا کہ اسکوفیے کوکنگ کی فاؤنڈیشن ہے، کسی نے کہا کہ ہی از دا فادر آف ماڈرن کوکری، اور کسی نے کہا کہ اسکوفیے کوکنگ کی انسپریشن ہے۔ اسکوفیے 12 فروری 1935 کو اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ کہا جاتا ہے کہ ایمپرر ولیم II نے ایک مرتبہ اسکوفیے سے کہا، "I am the emperor of Germany, but you are the emperor of chefs."